रमदान का महीना आ रहा है, आप सोचिए, अल्लाह अकबर, अल्लाह सुब्हानहू ताला हम सब पे रहम करे। ये महीना ऐसा महीना है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू ताला ने, वो कहते हैं ना, सेल 100% सेल, कोई हर चीज अल्लाह सुब्हानहू ताला शैतान बंद कर देते हैं। और शैतान बंद कर देते हैं तो फिर भी बुराई क्यों हो रही होती है? क्योंकि हमारा नफ्स हमारे साथ होता है। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कुरान में फरमा दिया था ना कि तुम्हारा नफ्स आराइता बरिता खजा इलाहू हवाहू, ए नबी आराइता, क्या आपने देखा है, मैंने तखदा इलाहू हवाहू, कि उन लोगों को जिन्होंने अपने नफ्स को अपना खुदा बना लिया। मुश्रिकीन मक्का, हाय हाय कितने बुरे थे, बुतों की पूजा कर रहे थे, बुतों से मांगते थे। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने बता दिया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया था कि एक वक्त आएगा क़यामत से पहले लोग लेबल चेंज कर करके हराम को हलाल कर देंगे। आज हम भी बिल्कुल वैसे ही कह रहे होते, अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लेते, अल्लाह के अहकामात को छोड़ के। किसका फतुमिनूना बिबादिल किताब व तकफुरूना बिबाद। अल्लाह अकबर। रमजान में भी आप देखिए कि रोजा खोलना है, उसके बाद होता है कि अच्छा चलो हुक्का बार चलते हैं। हुक्का बार में क्या प्रॉब्लम है भाई? आप क्या मतलब, इसमें कहाँ लिखा हुआ है हुक्का पीना हराम है? हुक्का बार में आप बैठेंगे सुबह तक, चलो जी अब रोजा, अब थोड़े घंटों में तो रोजा रखने का टाइम आ जाएगा, रोजा रखना है, फिर घर चले जाएंगे। अब सोचिए, पार्टी पे पार्टीज, पार्टीज पे पार्टीज, कोई वीकेंड आ रहा है तो हर जगह पे कोई रोजा खुलवा रहा है। अब कहने को क्या है कि सवाब है, रोजा खोलने में क्या बुराई है, लेकिन आप देखिए कि उस चीज को जो इतनी मुकद्दस थी, बिल्कुल वही जो निकाह इतना मुकद्दस था, शादी इतनी मुकद्दस चीज थी, उसको हमने क्या बना दिया? मेहंदियों पे, डांस पे, गानों पे, ढोलकियों पे ढोलकियां, ढोलकियों पे ढोलकियां। तो अब आप खुद से देखिए कि रोजा खुलाने में तो सवाब है, तो फिर हमने उसको क्या बना दिया? पार्टी पे पार्टी, पार्टी पे पार्टी। अब उधर जाना है तो उधर, उधर अगले दिन उधर जाना है, अगले दिन उधर जाना है। इतना इंपॉर्टेंट वक्त होता है जिस वक्त रोजा खोलने से पहले दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है। और उस पार्टी में आप जरा खुद से गौर कीजिएगा, हमारे कपड़े कैसे होते हैं, क्या नमाज पढ़ते वक्त, अब सोचिए हमारे बाल, हमारी घुटनों टखनों से ऊपर हमारे पैंट्स होते हैं, और फिर हम कहते कोई बात, जल्दी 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 नमाज पढ़ ले क्योंकि खाना लगने का टाइम हो रहा है ना, और फिर वो जल्दी जल्दी हम ये भी कर ले, हम वो भी कर ले। अल्लाह अकबर। और फिर पहले तो ये होता था कि रोजा खुलवाना चलो सवाब है इसलिए करे, अब रोजा रखवाना, सहरी आधी रात को उठ के फ्रेंड्स के घर जा रहे होते हैं सारे के सारे, वहां पे जाके गप्पे मारेंगे और रोजा रखेंगे, घर आके सो जाएंगे, घर आके सो जाएंगे। अल्लाह अकबर। मैं सिर्फ इसलिए ये वर्ड्स में बता रही होती हूँ क्योंकि अक्सर ऐसी बात होती है, हम सोचते हैं कि कुछ नहीं होता, ये तो ऐसे ही बस थोड़ी थोड़ी चीजें हैं। ये सोचने की चीज है। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें ये जो दिमाग दिया है ना छोटा सा, कि सोचें कि कहीं हम इतनी ने क्या, वो क्यों कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू ताला, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि एक बंदा हज पे खाना काबा का कपड़ा पकड़ पकड़ के रो रहा, दुआएं मांगता है, दुआएं मांगता है। अल्लाह सुब्हानहू ताला जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं, जिब्राइल मैं इसकी दुआ कैसे कबूल करूं? इसके जो ये खर्चा करके आया है, वो टिकट लेके, फॉर एग्जाम्पल आज की जुबान में अगर बोले, वो भी हराम के पैसों का, जो इसके पेट में खाना है वो भी हराम के पैसों का, जो इसने एहराम पहना हुआ है वो भी हराम के पैसों का, और यहाँ पे वो रो रो के दुआ कर रहा है, हर साल में 10-10 दफा उम्रे पे भी आ रहा है और सारा कुछ कर रहा है। देखिए, अमल है, अमल है, अमल है। एक एक चीज, एक एक बात में अपने आप को अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे बस झुका देना है। यही सूरत इखलास है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे हमें हुक्म दिया है वैसे बनने की कोशिश करनी है। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एंड रिजल्ट नहीं देखना कि हमारी जिंदगी में हमने आखिर में क्या कहते हैं। अल्लाह ने कोशिश देखनी है कि मेरा बंदा कितनी कोशिश कर रहा है। एवरी डे आपका पहले पिछले दिन से बेहतर होना चाहिए। एक एक चीज अपने आप के अंदर से निकालने की कोशिश करनी चाहिए। और रमजान का महीना तो सबसे खूबसूरत महीना आ रहा है।
उसमें हम बहुत कोशिश कर सकते हैं, और अगर फिर भी कंट्रोल नहीं होता तो आप जान लीजिए कि फिर आपका नफ्स किस हालत में है। शैतान को तो हम वैसे ही ब्लेम कर रहे होते हैं। तो इंशाल्लाह जी आइए अब स्टार्ट बकायदा करते हैं। ये पूरी तरह से आपको वैसे मैंने खुलासा तो बता दिया है कि सूरत इखलास जो है उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें अपना जो तारुफ करवाया है कि अच्छा जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले तो देखते हैं कि सूरत इखलास की फजाइल के बारे में कि सुबह शाम की दुआओं में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दफा सूरत इखलास, 3 दफा सूरत कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और 3 दफा सूरत कुल औज़ु बिरब्बिन नास, ठीक है, ये पढ़ा करते थे सुबह की दुआ में और 3 दफा शाम की दुआ में। और फिर जब वो बिस्तर पे जाते थे तो फिर 3-3 दफा ये तीनों सूरतें पढ़ के, जैसे हाथ में छू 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 ऐसे करके जो हवा होती है जिसमें थोड़ा सा वेट होता है, उस ऐसे करके फिर पूरे जिस्म पे जहां तक हाथ जाता था तो वो उसको दम कर लेते थे। अच्छा, ये एक आता है, और एक आता है कि सूरत इखलास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज की जो सुन्नतें थी ना उसमें रेगुलरली पहली रकत में वो सूरत इखलास और सेकंड में सूरत काफिरून पढ़ते थे। और ये दोनों का जोड़ा इतना ज्यादा आप देखेंगे क्योंकि दोनों में ही बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला की हमें तौहीद समझ आती है। और सूरत काफिरून तो आप लोगों ने कर ही ली है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अच्छा, इसके अलावा ये था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बताया, मुस्लिम एंड तिरमिजी की हदीस है, मुस्लिम में है 812 और तिरमिजी में 2903 कि अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इकट्ठे हो जाओ। तो कहते हैं कि जो सहाबा थे जिन्होंने इकट्ठे होना था वो सारे इकट्ठे हो गए। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें 1/3 कुरान पाक जो है वो मैं तुम्हारे सामने पढ़ूंगा। कहते हैं सहाबा इकट्ठे हो गए बड़े शौक से कि अच्छा रसूलुल्लाह ने ये फरमाया कि वो 1/3 कुरान की तलावत करेंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत इखलास की तलावत की और उसके बाद वो अपने हुजरा जो साथी था ना तो वहां चले गए। तो अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु कहते कि हम आपस में ये बात करने लगे कि जरूर कोई वही आई होगी जिसकी वजह से रसूलुल्लाह अपने हुजरे में गए हैं, अभी वो वापस आ जाएंगे तो फिर वो बाकी का हिस्सा, मतलब वो वेट कर रहे थे कि फिर वो बाकी का हिस्सा हमें सुनाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहर तशरीफ फरमाते हैं तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने तुमसे कहा था ताकि मैं तुम्हें 1/3 कुरान सुनाऊं, तो जान लो कि ये सूरह इखलास जो है ये 1/3 कुरान है। अल्हम्दुलिल्लाह। फिर एक और हदीस में आता है, मुस्लिम की हदीस है 811, अबू दरदा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि क्या तुम में से कोई शख्स इतना कर सकता है कि वो एक रात को 1/3 कुरान पाक पढ़े। सहाबा ने कहा कि या रसूलुल्लाह एवरी नाइट हम 1/3 कुरान कैसे पढ़ सकते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुल हुवल्लाहु अहद 1/3 कुरान पाक है, तो जिसने इसको पढ़ लिया उसने आधा कुरान 1/3 कुरान पाक की तलावत की। बेसिकली अब आगे इंशाल्लाह इसकी भी डिटेल आएगी कि क्यों रसूलुल्लाह इसको कहते थे 1/3, इंशाल्लाह वहां पे मैं आपको ये मेंशन करूंगी। अच्छा, सहाबा रदियल्लाहु अन्हु को भी सूरत इखलास से इतनी मोहब्बत थी क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया ना कि वो इतना अरब का कल्चर था, तो 21 नाम आते हैं जो सहाबा इनको डिफरेंट नाम से पुकारा करते थे। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ में जब उम्रा या हज के बाद में तवाफ करते थे तो वहां पे उसके बाद मुकाम इब्राहिम पर पहली रकत में सूरत काफिरून और दूसरी रकत में सूरत इखलास पढ़ते थे। अच्छा, अब हदीस में भी आता है, सही मुस्लिम किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ये कुरान का 1/3 है, मतलब सुलुसुल कुरान है। इस सूरत का मैसेज जो है असल में, अब आप ये सुनने की वाली बात है कि इस सूरह का जो मैसेज है ना वो 1/3 कुरान को कवर करता है, क्योंकि यानी कुरान का 1/3 हिस्सा जो है ना वो तौहीद पर मुश्तमिल आयात पर है।
قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 1/3 حصہ جو ہے وہ توحید کی آیات جو ہے وہ ہیں، تو اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس نے اس کو سمجھ لیا نا، اس نے 1/3 قرآن کو سمجھ لیا۔ اچھا، اسکالر کہتے ہیں کہ قرآن کی جو تعلیمات ہے نا، ان کو 3 حصوں میں وہ ڈیوائیڈ کرتے ہیں۔ نمبر 1 یہ حصہ ہے کہ قرآن میں 1/3 جو ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، ٹھیک ہے، جس کے بارے میں ہم بات کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارو، تو 1/3 حصہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، اور 1/3 حصہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو جنت و دوزخ کا ہے نا، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پنشمنٹ اور ریوارڈ کا ذکر کیا، وہ 1/3 ہے کہ جب آپ نیک کام کرو گے تو کیا ہوگا، جب آپ غلط کام کرتے ہو تو کیا ہوگا۔ اچھا، 1/3 حصہ آپ کے جو بچتا ہے وہ آتا ہے جو ایمان باللہ ہے، جو ایمانیات پہ ہے، تو اس وجہ سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کو 1/3 آف قرآن کہا تھا۔ اچھا، صحابہ کی محبت کا حال آپ یہاں پہ یہ دیکھیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا ایک لشکر جو تھا نا وہ بھیجا، تو اس لشکر کا جو سپہ سالار تھا، جو انچارج تھا نا، ان کے بارے میں آیا۔ دیکھیں اس زمانے میں جو سپہ سالار ہوتے تھے نا، وہی امام بھی ہو جاتے تھے، جیسے وہ لے کے جاتے تھے وہ نماز پڑھانے کے لیے۔ تو ہوا کیا کہ جب وہ صحابہ واپس آئے تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یہ جو ہمارے اپنے سپہ سالار بھیجے تھے، یہ جو نماز ہمیں پڑھاتے تھے، تو ہر رکوع میں جانے سے پہلے ہر دفعہ یہ سورۃ اخلاص کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو ان کو یہ ڈیفرنٹ لگا نا، کیونکہ وہ جب نماز رسول اللہ کے ساتھ پڑھتے تھے تو وہ ڈیفرنٹ پہلے الحمد اور پھر قرآن کا کوئی نہ کوئی حصہ تلاوت ہوتا تھا، اور اس میں کبھی سورۃ اخلاص بھی ہوتی تھی۔ لیکن یہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ یہ صحابی جو تھے، جو سپہ سالار تھے، یہ ہر مرتبہ رکوع میں جانے سے پہلے سورۃ اخلاص کی تلاوت کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ what is the reason، کہ آپ ایسے کیوں کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ فرمایا کہ اس سورہ میں اللہ کی جو صفات ہیں، میں ان سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ میں ان کو پڑھے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ہر نماز میں پڑھتا ہوں۔ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ بھی آپ کو اتنا ہی عزیز رکھتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اچھا، ایک اور واقعہ آتا ہے کہ ایک صحابی تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قباء میں ان کو امام بنایا، ٹھیک ہے، امام بنا کے بھیجا۔ تو وہ کیا کرتے تھے کہ جب بھی نماز پڑھاتے تھے تو الحمد کے بعد کبھی تو تھوڑا سا قرآن اور پھر سورۃ اخلاص، ٹھیک ہے، پڑھتے تھے، اور کبھی ایسا ہوتا تھا کہ وہ سورۃ فاتحہ کے بعد قرآن نہیں، صرف سورۃ اخلاص ہی پڑھتے تھے۔ تو صحابی جو تھے انہوں نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ نے جو امام بنا کے بھیجا، آئی تھنک ان کو قرآن حفظ نہیں ہے، کیونکہ یہ بس سورۃ اخلاص ہی پڑھتے جاتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی پوچھا کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے اللہ سے محبت ہے، اور یہ سورت جو ہے یہ مجھے اللہ کی محبت میں زیادہ کرتی ہے، یعنی میں جب بھی سورت کو پڑھتا ہوں مجھے اللہ کی محبت اور زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ جان لو کہ سورہ کی محبت تمہیں جنت میں داخل کر دے گی۔ اچھا، حافظ ابن حجر اسقلانی جو ہے یہ پہلے انہوں نے فتح الباری، ان کی کتاب جو تھی نا، ان کی بخاری کی شرح جو تھی انہوں نے سب سے پہلے لکھی تھی، محدث تھے بہت بڑے۔ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ سے محبت کیسے کی جاتی ہے وہ آپ اس سورہ سے سمجھیں گے۔ جس کو اس سورہ میں یہ سمجھ آ گئی وہ اس سے پار ہو جائے گا کہ ایک مسلمان کے لیے اس کی توحید سے بڑی نعمت کوئی اور نہیں ہے۔ اس کا عقیدہ اور اس کی توحید، کوئی بڑی سے بڑی چیز اس کی دنیا سے چلی جائے کوئی فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ، کیونکہ تکلیف تو ڈیفینیٹلی جب بھی کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نعمت لیتے ہیں واپس تو اس کی درد ہوتا ہے، اس کی تکلیف ہوتی ہے، لیکن جس کی توحید چلی جائے، جس کا عقیدہ خراب ہو جائے، اس سے بڑا ظلم ہی اس کے اوپر کوئی نہیں ہوگا۔
اچھا جی، اب یہ اس کا نمبر 5 میں اس کا آتا ہے کہ سورت فاتحہ کے بعد سب سے زیادہ پڑھی جانے والی سورت جو ہے نا سورت اخلاص ہے۔ امام فخر الدین رازی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ یہ ایک معجزہ ہے قرآن کا کہ جو 2 صورتیں ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی آسان ترین کی ہیں کہ وہ ہر بچے کو بھی یاد ہوتی ہیں۔ نماز میں بھی جب ہم یاد کراتے ہیں تو دونوں صورتیں کون سی؟ سورت اخلاص اور سورت کوثر، یہ دونوں کی دونوں صورتیں۔ ایک سورہ جو ہے وہ اللہ کا دفاع کرتی ہے جو کہ سورت اخلاص ہے، مشرکین مکہ نے جو کوسچن پوچھے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں کہا تھا، اور دوسری سورہ جو سورہ کوثر تھی میں نے اس میں آپ کو بتایا تھا کہ وہ رسول اللہ کے دفاع میں تھی۔ اچھا، اس کے نمبر 6 اس کی فضیلت میں آتا ہے کہ یہ سورت جو ہے وہ خالق اور مخلوق کا فرق بہت کلیئر کر دیتی ہے، کیونکہ شرک ہی تب ہم کرتے ہیں نا جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات کسی اور کے اندر ڈال دیتے ہیں، پھر جو چیز اللہ نے منع کی ہے ہم سوچتے ہیں کہ یہ اللہ کا نیک بندہ ہے، یہ کر سکتا ہے، اللہ نے اس کو توفیق دی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے ہماری بھی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ اب تو وہی بات کہ اس سورہ کے بعد انشاءاللہ خالق اور مخلوق کا فرق جو ہے وہ کلیئر ہو جاتا ہے۔ اچھا، نمبر 7 یہ ہے سورت اخلاص جو ہے یہ قرآن پاک کے میسج کی حفاظت کرتی ہے۔ کیسے میسج کی حفاظت کرتی ہے؟ یہ واضح کرتی ہے کہ قرآن محفوظ ہے، کیونکہ یہ سورہ جیسے شروع ہوئی نا قل سے کہ کہہ دیجئے، تو آپ اس پہ غور کریں کہ یہ بحث جو ہوتی ہے یہ بہت دفعہ ہوتی رہی کہ قرآن کیا لفظوں میں اور محفوظ ہے یا صرف اپنے مفہوم جو ہے اس میں محفوظ ہے، یا پھر کیا یہ دونوں میں محفوظ ہے؟ تو اس کا جواب اس قل سے ہمیں یہاں پہ ملتا ہے، کیونکہ اسکالر کہتے ہیں کہ قرآن اپنے الفاظ اور اپنے مفہوم دونوں سے مکمل طور پہ محفوظ ہے۔ یہ آپ لوگوں نے ایز اے اسٹوڈنٹ آف قرآن یاد رکھنا ہے، کیونکہ لوگ کوسچن پوچھیں گے آپ سے، اور وجہ اس کی کیا تھی، دلیل کیا ہے کہ یہ کلیئر ایویڈنس ہے جو قرآن کے ان تینوں آیات جو آخری صورتیں آتی ہیں نا قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، یہ تینوں صورتیں جو ہیں ان میں کل سے جیسے سٹارٹ ہوئے، اس سے پہلے بھی قل یا ایھا الکافرون بھی تھی نا، تو اگر صرف مفہوم جو ہے قرآن کا وہی محفوظ رکھنا ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو یہ جبرائیل علیہ السلام نے کہا تھا کہ قل کہہ دیجئے، تو رسول اللہ جب صحابہ کے پاس آئے تھے تو وہ صرف یہ کہتے اعوذ برب الناس یا کہتے هو اللہ احد، اس طرح سے بول دیتے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایز اٹ از جیسے جبرائیل علیہ السلام نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام دیا، ایگزیکٹلی وہی لفظ وہی مفہوم کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وہ قرآن محفوظ ہے ہم لوگوں کے لیے، الحمدللہ۔ اچھا جی، اب 8ویں فضیلت اس کی یہ ہے کہ دیکھیں بہت سے لوگ رمضان میں بھی یہ کوسچن پوچھتے ہیں کہ جن دنوں میں عورتوں کے لیے یہ ہوتا ہے کہ وہ قرآن نہیں پڑھ سکتی ہیں، نماز نہیں پڑھ سکتی ہیں، نماز نہیں پڑھ سکتی ہیں، روزہ نہیں رکھ سکتی، تو ان دنوں میں آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث یاد رکھیے گا کہ قل هو اللہ احد، جو انسان جو شخص جو بھی 10 دفعہ پڑھتا ہے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ 10 مرتبہ پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے خود محل بناتے، چھوٹا گھر بھی نہیں، محل بناتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ خود، جس کو عادت ہوگی وہ روز پڑھتا ہے۔ مجھے یاد ہے میں نے اپنی پھپھو سے یہ کہا تھا جو میری ساس تھی، تو جب میں نے پہلی دفعہ پڑھی میں نے ان کو بتایا نا تو وہ بڑے ہوتے ہیں نا، فارغ بھی ہوتے ہیں، تو وہ تسبیح لے کے بیٹھ جاتی تھی، اور انہوں نے سیریسلی پیپر رکھا ہوا تھا اور سب کے نام رکھے ہوئے تھے، لکھے ہوتے تھے، وہ پھر اتنے پیار سے کہتی تھی چلو جی بیٹا میں نے آپ کی امی کا بھی محل بنا دیا، چلو جی بیٹا میں نے آپ کے ابو کا بھی محل بنا دیا، چلو جی بیٹا، اور میں کوئی کام کری ہوتی تھی ساتھ مجھے سنا رہی ہوتی تھی، چلو جی بیٹا میں نے اپنا بھی محل بنا دیا، چلو جی، تو کرتے کرتے وہ پوری لسٹ جو ان کے پاس ہوتی تھی وہ پڑھتی جاتی تھی اور وہ بڑی خوش ہوتی تھی کہ آج میں نے اتنے محل بنا دیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بس طریقہ ہوتا ہے نا محبت کرنے کا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں
इसकी तौफीक अता करे। तो उन दिनों में आप अल्लाह सुब्हानहू तआला के अस्कार जो है वो करे, दुआ करे, तस्बीहात करे, वो तो मना नहीं होता, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह कबूल करेंगे। अच्छा जी, अब सेकंड हमने क्या करना है, देखिए ये सूरह इतनी सी सूरह थी ऑनेस्टली, लेकिन इतना खूबसूरत इसमें पैगाम है। चले इंशाल्लाह देखते हैं। अच्छा, इस सूरह के नाम के मैंने बताया था ना कि 21 नाम है इसके, तो कुछ नाम मैं आपके सामने रखती हूँ और कुछ नामों की आपको थोड़ी सी डिटेल भी बता देती हूँ ताकि इससे और मोहब्बत हो जाए। अच्छा, इसको सूरत तौहीद भी कहते हैं, इसको सूरत तफरीद भी कहते हैं कि फर्क करने वाली, इसको सूरत नजात भी कहते हैं, इसको सूरतुल वलाया भी कहते हैं, इसको सूरतुल मारिफा भी कहते हैं, इसे सूरतुल जमाल भी कहते हैं। अच्छा, इसको सूरतुल बरा भी कहते हैं, सूरतुल अमन भी कहते हैं, सूरतुल नूर भी कहते हैं। जैसे कुरान में एक और सूरह भी है ना, तो उसके इस सूरह को भी वो सूरत नूर कहते थे। अच्छा, अब थोड़ा सा ये 21 नाम है, मैं सारे तो मैं जल्दी जल्दी उसमें से देख रही थी। अच्छा, कुछ सूरतों के मैं डिटेल बता देती हूँ कि वो क्यों ये कहते थे। अच्छा, सूरत मुकशकशा, इसका नाम एक है सूरत अल मुकशकशा। तो ये अल मुकशकशा क्या कहते थे कि ये हर बीमारी को बिल्कुल जड़ से खत्म कर देती है। ये वो सूरह है जो बीमारी को दूर करती है, ये इंसान के अंदर से शिर्क की बीमारी को खत्म करती है। तो आप अक्सर ये होता है ना कि बंदा जब परेशान होता है, बीमार है कोई भी, तो पढ़े ये सूरह, अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह इसकी बरकत से सेहत दे देंगे। अच्छा, इसको सूरत तफरीद कहते हैं कि तफरीक करने वाला। ये वो सूरह है जो अल्लाह का यूनिक होना या वाहिद होना बयान करती है, बहुत क्लियरिटी के साथ बताती है अल्लाह जैसा कोई नहीं, सिर्फ उसी को पुकारना है, दुआएं सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगनी है और अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने ही सिर्फ गिड़गिड़ाना है। अच्छा, सूरत तौहीद, इसका नाम सूरत तौहीद भी है कि ये अल्लाह की सिफात को यूं बयान करती है कि अल्लाह के साथ किसी और को खड़ा नहीं किया जा सकता, अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ किसी और को शरीक नहीं किया जाता। सूरत मारिफा, स्कॉलर कहते हैं कि अगर आप इस सूरत को नहीं जानते तो आप अल्लाह का मुकम्मल तारुफ ही नहीं जानते। सूरत समद, पूरे कुरान में ये लफ्ज कहीं और इस्तेमाल नहीं हुआ, सिर्फ इस सूरह में अल्लाह सुब्हानहू तआला की सिफात में इस्तेमाल हुआ है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की वो सिफत है जिसकी वजह से हर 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 मखलूक अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहताज है। अच्छा, सूरत असास कहते हैं ये असासुद्दीन है। ये कुरान अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जमीन और आसमान को जो पैदा किया है वो कुल हुवल्लाहु अहद पे पैदा किया है। जमीन और आसमान की तौहीद जो है उसकी बेस इसके ऊपर कुल हुवल्लाहु अहद की बेस पे बनी है। जब तक जमीन में अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत करने वाला कोई एक शख्स भी बाकी रहेगा, क़यामत नहीं आएगी। रसूल अल्लाह ने बताया था। तो होगा क्या कि पहले एक हवा चलेगी, रसूल अल्लाह ने बताया था ना, एक खूबसूरत एक क्या कहते हैं नरम सी हवा चलेगी, तो जितने मोमिनीन होंगे वो उससे उनको मौत आ जाएगी और फिर सारे लोग जो नेक लोग हैं खत्म हो जाएंगे और उसके बाद क़यामत नाजिल होगी। अच्छा जी, अब इसको सूरत नूर भी कहते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया ना कि अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द। तो मुस्नद अहमद में आता है कि मुशरिकीन मक्का रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे कि अल्लाह कौन है, कि हम अल्लाह को जानते हैं लेकिन जो तुम अल्लाह को बताते हो ये कौन है, अल्लाह का खानदान कौन है, मतलब उसका नसब क्या है। मुशरिकीन अल्लाह के नाम से वाकिफ थे। अल्लाह ने जब कुरान नाजिल किया तो उनके लिए ये नाम जाना पहचाना था, कोई नया नहीं था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि हमारा अल्लाह के बारे में कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, आप हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर करें और आप ये बताएं कि वो फर्क क्या है और आप हमें बताएं कि आपका अल्लाह कौन है और उसका नसब, जैसे अनसब लदा रब्बा का कि रब्बु का, कि आप अपने रब का में नसब बताएं। मुशरिकीन कहते थे कि मन हुआ रब्बु का, वो जो मैं बताया कि तुम्हारा रब कौन है, और माँ हुआ रब्बु का, क्योंकि वो बुतों की पूजा करते थे कि क्या सोने का बना हुआ है, चांदी का बना हुआ है, पत्थर का बना हुआ है, कौन है। अच्छा जी,
اب حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پوچھا کہ محمد، ہر شے کو اللہ نے پیدا کیا تو اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ تو کہتے ہیں کہ اس کی شان نزول میں آتا ہے کہ اس کے جواب میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ سورہ نازل کی تھی۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اچھا جی، اب آتے ہیں اس سورہ کے لفظوں کی طرف کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلی آیا میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد۔ ہاں، اتنی اس کو پڑھتے ہوئے نا، ایک جب احد کہتے ہیں نا تو دل میں ایسا لگتا ہے کہ جیسے بیٹ نہیں ہوتی ہے ویسے آتا ہے، کیونکہ ہر آیا کا جو آخر آتا ہے نا اس میں کلکلا ہے کہ قل هو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔ اچھا، سب سے پہلے تو دیکھیں کل، اگین میں نے آپ کو کل کا بتا دیا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کہ اللہ کا پیغام تھا رسول اللہ کے ساتھ، اور جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کی پیغام دیا کہ کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، کہ لوگوں کو بھی بتا دو۔ پہلا پیغام رسول اللہ کے لیے، اور دوسرا یہ تھا کہ مشرکین مکہ کو اور رہتی دنیا تک سب کو بتا دو کہ اللہ واحد ہے، ایک ہے۔ اچھا، ہر کوئی جان لے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی بات آگے پہنچاتے تھے جو وحی کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایز اٹ از نازل فرمائی تھی۔ اچھا، جس دن ہم نے یہ پہچان لیا کہ ہر وہ نیکی جس میں نیکی جو میں آپ جو نیکی سمجھ کر کرتے ہیں نا، اس پر اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سٹیمپ نہیں لگی تو وہ نیکی بھی نہیں کاؤنٹ ہوتی، کیونکہ ہم اپنی مرضی اپنی خواہشات کی نہیں کر سکتے۔ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہمیں بتا دیا، ایک حدود ہمارے اندر قائم کر دی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ کئی دفعہ نیکیاں اتنی زیادہ بڑھا کے اور وہی تکبر کے اندر لے جاتی ہیں، اور کبھی کوئی چیز ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ آگے میں اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاتی ہوں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ کہ کل بتا رہا ہے کہ اللہ اپنا تعارف یہاں پہ خود کروا رہے ہیں۔ اچھا جی، اب یہاں پہ ہم اللہ کو دیکھتے ہیں۔ پہلے تو کل کو آپ نے دیکھ لیا نا، تو اللہ ہم کتنی دفعہ پڑھتے ہیں نا، تو آج اس کو تھوڑا سا کھولتے ہیں کہ یہ لفظ کیا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے لیے اس لفظ کو پسند کیا۔ آج تک کبھی کسی کا نام، کیونکہ صفات پہ ہم نام رکھ لیتے ہیں نا انسانوں کے، تو اللہ نہ تو کبھی مشرکین مکہ نے کبھی کسی بت کا نام رکھا تھا، اور نہ ہی کبھی کسی انسان نے یہ نام رکھا ہے۔ یہ خالص اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام ہے۔ اس کا روٹ ورڈ آتا ہے حمزہ، لام اور ہا، دو آنکھوں والی ہا جو ہوتی ہے۔ اچھا، اب اس کو غور کرنا ہے۔ کچھ اسکالر نے کہا کہ یہ اس میں مشتق ہے۔ مشتق کہتے ہیں کہ جو کسی مصدر سے نکلا ہوتا ہے، جس طرح سے ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ فار ایگزامپل حامیم دال، حمد کرنا، حمد تعریف بیان کرنا، تو اسی سے ہی حامد بھی نکلتا ہے، اسی سے محمود بھی نکلتا ہے، اسی سے احمد بھی نکلتا ہے۔ تو ایک لفظ سے ڈفرنٹ چیزیں نکلتی ہیں، ڈفرنٹ نام نکلتے ہیں، ڈفرنٹ صفات نکلتی ہیں، تو اس کو کہتے ہیں مشتق۔ اچھا، اور جو اسکالر تھے جنہوں نے کہا کہ نہیں یہ مشتق نہیں ہے، یہ اس میں جامد ہے۔ اب یہ جو تو گرامر کے اسٹوڈنٹ نہیں ہے نا، وہ جسٹ انجوائے کر لے، اور جو گرامر کے اسٹوڈنٹ ہے وہ اپنے نوٹس بنا لے، ان کو اچھا لگے گا یہ بات۔ اچھا جی، اب جو مشرکین مکہ تھے وہ اپنے الہ، جو بت تھے ان کو الہ کہتے تھے، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں بات کرتے تھے تو وہ اللہ ہی کہتے تھے۔ آج تک انہوں نے کبھی بتوں کو اللہ نہیں کہا تھا۔ لیکن الہ کا جو کانسیپٹ تھا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ یہ شرک کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بناتے ہیں، اللہ کی صفات میں شریک بناتے ہیں، اور ان کو وہ درجہ دیتے ہیں جو اللہ کو دیتے ہیں۔ تو الہ جو ہے وہ جو اس کہتے ہیں نا کہ مشتق ہے، کہ اس سے نکلا ہے، تو اس کی پہلے صفات دیکھیں کہ کیا صفات اس کے اندر ہیں۔ کہ الہ کا مطلب ہوتا ہے عبادت کیا ہوا، یعنی جس کی عبادت یا غلامی کی جائے، اور معبود جو ہوتا ہے۔ اچھا، الہ کے 3 مفہومات ہیں۔ نمبر 1، ہر وہ چیز جس کی طرف انسان اپنی تکلیف اور مصیبت کو دور کرنے کے لیے اور اپنی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے رجوع کرتا ہے۔ دیکھیں، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جاتے ہیں نا، رجوع کرتے ہیں جب بھی مصیبت آتی ہے۔
اچھا، اور جس کی پرستش انسان اپنے نفع اور نقصان کا مالک سمجھ کر کرتا ہے، خواہ وہ چیز کوئی بت ہو یا مقام ہو یا آستانہ ہو یا حیوانات یا شجر ہو یا مظاہر قدرت ہو، الہن کہلاتا ہے۔ الہن، کیونکہ مشرکین مکہ اسی لیے جو اپنی حاجات لے کے ان کے پاس جاتے تھے، کیونکہ ان کو وہ اللہ، اب یہی صفات اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائیں گے نا، اب آگے ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیزیں جو ہے یہ ان میں نہیں ہے، یہ صرف اللہ کی ذات میں ہے۔ اچھا، نمبر 2 یہ کہ وہ ہستی جس سے انتہائی محبت کی جائے۔ نمبر 3 وہ ہستی جس کا ادراک ممکن نہ ہو، جو ہمارے فہم اور ہمارے تصور سے ماورا ہو۔ اس کی جمع آلہتن اور مؤنث الہتن آتی ہے، کیونکہ یہ جو دیویاں تھیں نا ان کو الہتن ان کو کہتے تھے، کیونکہ ان کی دیویاں جو تھی وہ مؤنث تھی، اور سورج کو بھی کیونکہ سورج مؤنث ہے عربی میں، ان کو کہتے تھے۔ اچھا، اب قدیم ترین زمانے سے وہ خالق کائنات کو تو اللہ کے نام سے یاد کرتے تھے، دوسرے معبودوں کو الہ کہتے تھے۔ ان کے پاس 360 بت ہونے کے باوجود بھی وہ اللہ کو اللہ ہی کہتے تھے۔ یہ میں بار بار اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہم اپنی ذات کے ساتھ کمپیریزن اس کو کریں۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ لفظ الہن، جو یہ کہتے تھے نا کہ یہ مشتق ہے، مطلب اور نکلا ہے، وہ یہ کہتے تھے کہ الہن کے ساتھ الف لام لگا دیا جائے، جو عربی زبان میں کیا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو خاص کرنے کے لیے الف لام لگا دیتے ہیں، تو الف لام جب الہن کے ساتھ لگتا ہے تو یہ اللہ بولنے میں آتا ہے، اور یہ قاعدہ ایک ٹوٹتا ہے کیونکہ ال اور الہن بنتا ہے تو حمزہ جو ہے یہاں سے گرا دیتے ہیں۔ آپ نے بور نہیں ہونا، شیطان کی آپ کو یہ نہ کہے کہ بڑی بہت بات ہے چلو بند کرو اور کہیں جائے، جانا نہیں کہیں بھی، کیونکہ بہت آگے انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ اچھا جی، جو کہتے ہیں نا کہ اللہ اس میں جامد ہے، جیسے ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہ ذاتی نام ہے، تو نمبر 1 یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ ذاتی نام ہے، نمبر 2 یہ کسی خاص صفت کے لیے نہیں بولا جاتا بلکہ تمام صفات اس کی طرف منسوب کی جاتی ہیں۔ نمبر 3 یہ کہ نزول قرآن سے پہلے بھی یہ نام بطور ذات، اسم ذات کے طور پر یہ خدا تعالیٰ کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ نمبر 4 یہ کہ اہل عرب نے کبھی اللہ کے لفظ کو معبود باطل کے لیے استعمال نہیں کیا۔ نمبر 5 یہ کہ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورت مریم میں یہ سوال کیا تھا، حل تعلم، کہ کیا تم جانتے ہو، لہو سمیعن، کہ کیا تم جانتے ہو کہ اس کے علاوہ کسی اور نام سے اس کو جانتے ہو، تو اللہ کا کیا تم جانتے ہو اس کا کوئی ہم نام؟ ٹھیک ہے، میں نے کہا میں ایگزیکٹلی وہ پڑھ لوں کیونکہ یہاں پہ توحید کی بات ہو رہی ہے نا، کہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی ہم نام تم جانتے ہو؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے یہ اللہ نام اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے۔ اچھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو نام ہے نا اس کا کوئی تثنیہ نہیں ہے اور اس کی کوئی جمع نہیں ہے، جیسے الہن کی ہے نا۔ اچھا، لغت کے اسکالر کہتے ہیں کہ اگر الف لام والے اسم کو پکارا جائے تو اس کے ساتھ یا ایوہا آتا ہے، جیسے الناس ہے نا تو یا ایوہ الناس ہم پڑھتے ہیں، یا ایوہ المدثر، یا ایوہ المزمل پڑھتے ہیں، لیکن یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو نام آتا ہے، جو جب ہم ویسے پڑھتے ہیں نا، جیسے ابراہیم آیا ہے تو ہم اس کو یا ابراہیم کہتے ہیں کیونکہ الف لام نہیں ہے، اور یا محمد کا نام آتا ہے تو ہم یا محمد کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ تو الف لام ایڈ ہوا ہے تو یہاں پہ بھی وہ رول بریک ہوتا ہے، اس لیے یہ اس میں جامد ہے، کیونکہ ہم یا اللہ کہتے ہیں، یا ایوہا اللہ نہیں کہتے ہیں ہم لوگ، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، جب کسی کا تعارف کرایا جاتا ہے، کیونکہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اپنا ذاتی نام ہے، مشرکین مکہ نے سوال کیا تھا رسول اللہ سے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا ذاتی نام کے ساتھ پہلا جو تھا کہ کل کہہ دیجئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کل هو اللہ کہہ دو کہ وہ اللہ ہے، ٹھیک ہے، تو اپنا ذاتی نام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا۔
अच्छा, ये नाम जो था ना अल्लाह, ये हिब्रू जुबान में भी पहले उनकी किताबों में अल्लाह का नाम एज इट इज भी आया हुआ था। और अच्छा, एक और मजे की बात, जब अरबी जुबान में कोई लफ्ज दूसरी लैंग्वेज से आता है ना, जैसे इब्राहिम आया था तो आदम अलैहिस्सलाम का नाम था, तो आदम अलैहिस्सलाम का नाम जैसे है तो उसमें कभी जेर नहीं आती है, ठीक है, जर नहीं लेता वो, आदमू आदम आता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ यहाँ पे भी ब्रेक होता है रूल, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ वो आता है, जैसे हम कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ मनिल्ला, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ आता है ना, तो उसमें हम लोग जर भी इस्तेमाल करते हैं। अच्छा जी, ये तो थोड़ा सा मैंने आपको अल्लाह के नाम को खोलने की कोशिश की कि आप लोग इसको जान लें थोड़ा सा, क्योंकि हम इतना ज्यादा ये हमारी जान है, हम है ही सब कुछ, मतलब अल्लाह नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला की पहचान नहीं तो फिर हमारे पास कुछ भी नहीं है। अच्छा, अब देखिए इससे जरा पीछे जाइए, हु, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने शुरू में जैसे हु कह दिया कि कुल हु वल्लाह, कि कह दो कि अल्लाह, तो यहाँ पे हु जो है ना, अगर आप ग्रामर के स्टूडेंट जो वाले हैं उनको मैं बताती हूँ कि जमीर का ये जमीर है, ठीक है। जमीर इसलिए आती है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैं आप किसी से कर रही हूँ तो मैं कहूंगी कि समर आई थी, फिर मैं कहूंगी, फिर जमीर इस्तेमाल करूंगी, वो ये कह रही थी, वो ये कह रही थी। तो यहाँ पे तो अभी अल्लाह का नाम तो बाद में आया, अभी पहले आया नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले जमीर इस्तेमाल हुई है। तो इससे पता, देखिए स्कॉलर जो है ना, आप देखिए उन्होंने इतना डिग किया है एक एक लफ्ज को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे पहले हु आया था, इसका मतलब ये है कि उनको जवाब दिया गया कि उन्होंने जब कहा था कि अल्लाह कौन है तुम्हारा जो तुम रब के अल्लाह का जिक्र कर रहे हो, तो अल्लाह ने हु कह के वो उसी को आगे कंटिन्यू किया था। अच्छा जी, दूसरी राय ये है, तो अच्छा नहीं, अब मैं आपको आगे लेके जाती हूँ। अच्छा, अहद, कुल हुवल्लाहु अहद। अच्छा, यहाँ पे आप ये देखिए कि अहद को जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मुशरिकीन मक्का को ना वाहिद के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अगर यहाँ पे आ जाता ना कुल हुवल्लाहु वहद, कि कह दो कि अल्लाह एक है, अहद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरे कुरान में यहाँ पे एज अ सिफत अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये नाम पहली दफा आया है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला की सिफत के लिए ये पहली दफा, क्योंकि अरब लोगों की ये तो जुबान थी, दे नो, उनको मीनिंग्स आते थे, लेकिन सिफत के लिहाज से ये पहली दफा आया था। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वाहिद की जगह अहद क्यों कहा, क्योंकि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद कह देते ना तो उनको कोई इतराज कोई नहीं होना था, क्योंकि वो तो समझते थे अल्लाह वाहिद है। वाहिद जो है, अहद जो है, वो इसी तरह से जैसे हम अपने उर्दू जुबान में एक के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब डिफरेंस जरा देखिएगा तो आप इतना एंजॉय करेंगे। अच्छा जी, वाहिद अरबी जुबान में वाहिद का लफ्ज बिल्कुल ऐसे इस्तेमाल होता है जैसे हम एक के लिए इस्तेमाल करते हैं उर्दू में, जैसे एक आदमी, एक कौम, पूरी कौम के लिए भी हम एक का इस्तेमाल करते हैं। एक मुल्क, हम फिर पूरे मुल्क की बात है, हम एक मुल्क कहते हैं। एक दुनिया, यहाँ तक कि हम एक कायनात, पूरी कायनात के लिए भी एक का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। और किसी मजबूए के हर जुज को अलग अलग भी एक कहा जाता है। इसलिए कुरान पाक में जहां जहां वाहिद इस्तेमाल हुआ है वहां अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इलाहु वाहिद का लफ्ज इस्तेमाल किया कि एक ही इलाह। अच्छा, वाहिद उन चीजों के लिए भी इस्तेमाल होता है जो अपनी जात में तरह तरह की कसरतें रखती हैं। गौर करें, ठीक है, वाहिद जो अपनी जात में तरह तरह की कसरतें रखती हैं उसको भी कहा जाता है। अच्छा, बखलाफ इसके कि अल्लाह के लिए, सिर्फ अल्लाह के लिए अहद का लफ्ज मुतलकन मतलब इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि वही एक हस्ती है जिसमें किसी हकीकत से कोई कसरत नहीं है, जिसकी वादानियत हर लिहाज से कामिल है। अच्छा, अब आपने गौर करना है कि वाहिदुन जो होता है वो वन आउट ऑफ मैनी, वन आउट ऑफ मैनी, और अहद जो है द वन एंड ओनली। यही चीज, ये अहद का लफ्ज जो था ना, ये मुशरिकीन मक्का के लिए कोई तूफान से कम नहीं था।
क्योंकि ये चीज थी जो उनकी जड़ें काट रही थी, जो उनके शिर्क की जड़ें काट रही थी। अगर वाहिद आ जाता तो वो खुश होते कि ठीक है जी, वह एक ही है ना, वन आउट ऑफ मैनी, इतने मैनी हमने जो रखे हैं उनमें से एक है, हम उसको बड़ा बुलंद समझते हैं, हम उसको अल्लाह समझते हैं, हम उसको पुकारते हैं, हम समझते हैं सारा कुछ। लेकिन आपने देखा कितनी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे अहद का लफ्ज इस्तेमाल किया है। और यहाँ पे एक और चीज आप ये देखिए कि ये लफ्ज मुशरिकीनों के लिए, जैसे मैंने आपको बताया ना कि बड़ी तकलीफ का बायस बना था, इसीलिए तो हज़रत बिलाल जो थे, हम पढ़ते हैं ना अहद अहद क्यों कहते थे, इसी वजह से, क्योंकि उनको पता था कि वो क्या कह रहे। और मुशरिकीन मक्का इसीलिए जुल्म करते थे कि उनको इस अहद नाम से प्रॉब्लम था। तो आज भी देखिए, अगर आज आप देख लें इसी तरह से अपने आप को, क्योंकि हमने तो सबक लेना है ना इसे। आज हम पाकिस्तान में एक रूल कह दें आप सब कि कोई मजार पे जाके वहां पे दुआएं इस तरह से करना और वहां पे जाके कुर्बानियां करना और वहां पे जाके ये धागे बांधना और ये सारा कुछ नहीं करेगा तो तूफान आएगा, राइट। फिर देखिए ये जो नेक लोग थे ना, हम इनको भी उनका मुकाम हटा देते हैं उस तरह से। हम वो नेक लोग हैं जहां पे, हाँ मैं मानती हूं, अगर देखे वो नेक लोग जो भी जिनके पास जाते हैं ना, अगर वहां पे इसलिए जाए, देखिए औरतों का तो फर्स्ट ऑफ ऑल जाना कंप्लीटली मना है, औरतें तो जा ही नहीं सकती हैं। आदमी अगर इसलिए जाते हैं कि वो अल्लाह के नेक बंदे थे, राइट, और वहां जाके वो उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं, तो वो ठीक है, जाना चाहिए। हम अपने माँ बाप की कब्रों पे जाते हैं ना, हम माँ बाप से बढ़ के कौन हमारे लिए होगा। अगर स्पेशली अगर हमें पता होता है कि हमारी अम्मी जो थी वो प्रैक्टिसिंग मुसलमान थी, या हमारे दादा या हमारी नानी थी या नाना थे, उससे बढ़ के कौन हमारा पीर होगा, कौन हमारा फकीर होगा। लेकिन वहां पे जाके अगर आप मन्नतें मांगते हैं, जिंदा लोगों से दुआ का कह सकते हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं, रसूल अल्लाह बता के गए हैं कि जो इस दुनिया से चले गए उनसे आप दुआ के लिए नहीं कह सकते। मक्का मदीना में जब कहता था, हजरत उमर के जमाने में हदीस है, आप जानते हैं कि वहां पे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा मौजूद था, उसके बावजूद भी सब सहाबा इकट्ठे हुए थे, जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जिंदा थे अब्बास, उनको लेके आए थे कि आप हमारी दुआ करें और आप हमारे साथ मिलकर अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें, क्योंकि आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआ कबूल करे। वो उन्होंने तो नहीं ये कहा था, तो हमें किस चीज ने मा गर्रा का बिरब्बिकल करीम है, लोगों तुम्हें क्या हो गया, किधर तुम भागे जाते हो। किसी को आप मना करोगे ना तो इतना, वो तो सीधा सीधा कह देंगे तो पता नहीं वहाबी है, पता नहीं क्या क्या नाम लगा लूं के अपने पास से, वो कह देंगे ये तो मानते नहीं। मानते क्यों नहीं है भाई, वो हमारे लिए भी उतनी बाइज्जत है, हमारे लिए भी हम उनको उतना एहतराम देते हैं। उन्होंने जिंदगियां लगा दी इस्लाम की खातिर, उन्होंने उनके लिए दुआएं खैर करनी चाहिए, उनके दर्जात बुलंद करने के लिए। लेकिन ये क्या तरीका हुआ कि आप वहां पे जाके मन्नतें मांगना शुरू हो जाए। मैंने आपको शुरू में बताया था, यही सूरत इखलास में बताती है। और आगे आप देखिए कि ये आपको ये समझ आ गई है ना अहद की यहाँ पे, कि अब जब भी आप ये सूरा पढ़ेंगे ना तो इसको जरा दिल से पढ़िएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे वाहिद की जगह अहद क्यों इस्तेमाल किया हुआ है। अच्छा, अब एक और चीज ये थी कि तौहीद, हाँ ये जो हम सीख रहे हैं ना, तौहीद का दावा जो है ना वो हमेशा इम्तिहान, हमेशा कुर्बानी मांगेगा। तौहीद आपके जिस्म पे, आपके जुवारे पे नजर आनी चाहिए, आपके फैसलों में तौहीद नजर आनी चाहिए, आपके घर के हर फंक्शन में, आपकी कारोबार में, आपकी एक एक चीज में आपकी तौहीद नजर आनी चाहिए। तौहीद छुपी हुई चीज नहीं है। अगर आप तौहीद मुंह से ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, ये बहुत बड़ा कलमा है। आप बेसिकली कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कि मैंने अपनी जान, अपना माल, अपनी जिंदगी, अपना सब कुछ आपके सामने बेच दिया। उसके बाद फिर सिर्फ वो है कि मेरे अल्लाह ने जो हुक्म दिया, और वो बहुत आसान है,
बहुत आसान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं तुम अपने मुताबिक हुक्म करते चलते हो ना, अपने मुताबिक फैसले करते हो, फंस जाओगे। तुम्हें इतनी हिम्मत नहीं है, नहीं निकल सकोगे जब गलत फैसले कर लोगे। क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरे अहकामात के मुताबिक फैसले करो, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वो रास्ता देंगे जो आसान रास्ता है। ऐसा काम नहीं करोगे कि लालच में आ जाते हैं ना, चलो जल्दी जल्दी ये कर लेते हैं, इसमें तो इतना पैसा बनेगा। खैर हुआ था, लोगों के जितने पैसे बने थे जब वो रिटायर हुए थे, लोगों ने इतना गबन किया था, किस तरह से उन्होंने कहा जी हमने वो फॉर्म खोले हैं, चूजों का, अंडों का बिजनेस, पता नहीं किस किस का, उसमें इन्वेस्ट कर दे। कुछ महीने तो पैसे दिए और उसके बाद गायब हो गए थे। लालच थी ना कि उन्होंने कहा कि जी हम आपको इतने % उसका मुनाफा देंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म के मुताबिक जिंदगी आसान हो जाती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इसकी तौफीक अता करे जी। एक ही आया हुई है, 7 मिनट कर लेते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट आया अल्लाहु समद, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाहु समद। अब यहाँ पे अल्लाह समद को थोड़ा सा हम देखें, खोलते हैं इसको। इतना खूबसूरत कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह बेनियाज है। बता दें नबी कि अल्लाह बेनियाज है। अच्छा, इसका मतलब जो डिक्शनरी में भी आता है ना, कि वो जात जिसका हर एक मोहताज होता है और जिसके बगैर मखलूकात एग्जिस्ट नहीं कर सकती। समद, जब जिंदगी में कोई मुश्किल पड़े ना तो अल्लाह का ये नाम बोला करें कि अल्लाहु समद, अल्लाहु समद, अल्लाहु समद। या अल्लाह तू ही मेरा सब कुछ ठीक करने वाला है, या अल्लाह तू मेरा ये काम ठीक कर दे, या अल्लाह मैं इंतजार में हूँ, या पाक परवरदिगार अल्लाहु समद, अल्लाहु समद बोला करे। जिसकी तरफ कसद किया जाता है, जो बुलंद मुकाम होता है, वो जिसके साथ वो जो इनके डिक्शनरी माने में हम लेते हैं ना, कि ये यूज करते थे समद का लफ्ज, कि वो आदमी जिसे जंग में भूख और प्यास नहीं लगती, वो सरदार जिसकी तरफ हाजात में रुजू किया जाता है, हर चीज का बुलंद तरीन हिस्सा, वो शख्स जिसके लिए जिससे ज्यादा बालातर कोई शख्स नहीं होता, वो सरदार जिसकी अतात की जाए और उसके बगैर किसी मामले का फैसला ना किया जाए। मुझे हंसी आ रही है कि मैं टाइम बाय करती जा रही हूँ और मैं आपसे पूछ भी नहीं रही हूँ आज, क्योंकि आज लास्ट क्लास है रमजान, इसके बाद इंशाल्लाह दौरा कुरान शुरू होगा। तो अच्छा जी, वो सरदार जिसकी तरफ हाजतमंद लोग रुजू करते हैं और वो रुजू करते हो। अच्छा जी, वो ठोस चीज जिसमें कोई चीज दाखिल ना होती हो, उसमें कोई झोल ना हो, जिसमें कोई चीज जिससे कोई चीज ना निकल सकती है ना दाखिल हो सकती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे असमद, अलिफ लाम खास, कि ये मैं बताया ना कि ये मुश्रिकीन मक्का ये यूज करते थे, उनकी डिक्शनरी में ये लफ्ज इस्तेमाल होता था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया ये सब चीजें सिर्फ खास अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात के साथ हैं। हजरत अली रदी अल्लाह ने फरमाया था कि अल्लाह समद के बारे में कि वो समद है जिससे बालातर कोई चीज नहीं है। अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं वो सरदार जिसकी सियादत कामिल हो और इंतहा को पहुंची हो। अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि वो जो सबसे बेनियाज हो और सब उसी के मोहताज हो। मुकातिल कहते हैं कि वो जो बेऐब हो, वो जो लोगों की हाजात पूरी करने के लिए काफी हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, कुल हुवल्लाहु अहद, अहद सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए मखसूस है, किसी और के लिए सिरे से ये इस्तेमाल नहीं हुआ, इसलिए इसे नकरा फॉर्म में लाया गया है। देखिए अब शुरू में देखे ना कुल हुवल्लाहु अहद, और आगे असमद जो है वो नकरा फॉर्म में नहीं है ना, तो उसके बारे में कहते हैं कि समद का लफ्ज क्योंकि मखलूकात के लिए भी इस्तेमाल होता था, तो इसलिए यहाँ पे अल्लाह ने अल्लाहु समद कहने के बजाय अल्लाहु समद इस्तेमाल किया है, जिसके मानी है कि असल और हकीकी समद अल्लाह की जात है। कुरान पाक में कोई भी नाम अलिफ लाम के साथ जब आता है तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला का नाम है, जैसे अर्रहमान अर्रहीम, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम समझे जाएंगे। एक इंफॉर्मेशन के तौर पे बता रही हूँ। और अगर तन्वीन के साथ आएगा ना, जैसे रहीमुन, अलीमुन, अहदुन, तो ये सब अल्लाह सुब्हानहू तआला की सिफात होती हैं। अच्छा जी, अब इसके अलावा
میں آپ کو لم یلد ولم یولد بھی کرا دیتی ہوں، ولم یکن لہ۔ اچھا یہ چھوٹے سے ہے، یہ آپ کو میں نے بہت دفعہ اس کی ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لم یلد، کہ نہ تو اس نے کسی کو نہ اس کی کوئی اولاد ہے، ولم یولد، اور نہ ہی وہ کسی نے اس کو پیدا کیا، کہ نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ ہی وہ جنا گیا بیسیکلی۔ تو اچھا جی، یہاں پہ اب یہ تھا کہ مشرکین، آپ کو پتہ ہے نا کہ مشرکین مکہ جو تھے وہ بیٹیاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بتاتے تھے، کن کو بتاتے تھے؟ فرشتوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بیٹیاں کہتے تھے۔ اور پھر ہم نے پڑھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جو نصارہ تھے، عیسائی تھے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بیٹا قرار دیتے تھے۔ پھر یہودیوں کا تھا، حضرت عزیر کو قرار دیتے تھے۔ پھر جنات سے اتنا ڈرتے تھے، ان کو کہتے تھے کہ وہ خبریں لے کے آتے ہیں، ان کو بھی اللہ کا شریک بنا دیتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ پوری کمپلیٹ لم یلد ولم یولد ماضی میں آپ دیکھیں یہ استعمال ہوئے ہیں کہ کبھی تھا بھی نہیں اور ہوگا بھی نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شریک نہیں ہے۔ اور اسکالر کہتے ہیں کہ پہلے احد و صمد کہہ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بات وضاحت کر دی تھی، تو اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخری ضرب لگا دی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اچھا جی، قرآن پاک میں ایک اور میں آپ کو جلدی سے مجھے اس لیے بھی ہو رہا ہے کہ ابھی ٹائم اوپر جاتا ہے نا تو مجھے تھوڑا سا ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ 1 گھنٹے سے ہو رہا ہے۔ اچھا جی، لم یلد ولم یولد کے بارے میں آپ کو میں بتا دوں کہ قرآن پاک میں متعدد بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت مرتبہ اس بات کو بار بار ڈیفرنٹ اینگل سے ہمیں بیان کیا ہے۔ سورۃ کاف میں ہم پڑھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا وَيَنظُرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ، کہ ان کو بتائیے، ان کو آگاہ کیجئے وَيَنظُرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، کہ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اولاد بنا دی، ان کو بتائیں کہ ان کو بھی نہیں پتا اور ان کے آباء و اجداد کو بھی نہیں پتا، کابرت کلمۃ تخرج من افواہہم، کہ اتنی بڑی بڑی باتیں، بڑی کلمات اپنے منہ سے نکالتے ہیں، ان یقولون الا کاذبا، کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیکھیں سورۃ النساء کی آیہ نمبر 171، سورہ صفات میں، سورہ زخرف میں، سورۃ انعام میں، سورۃ انبیاء میں، سورہ یونس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیہ نمبر 68 سورہ یونس میں بھی، آپ خود ہی سے اب یہ دیکھ لیجئے گا، میں اتنی ٹائم کی قلت کی وجہ سے وہ پورا آپ کے سامنے نہیں رکھ پاؤں گی، لیکن آپ انشاءاللہ خود سے بھی دیکھ لیجئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر جگہ پہ اس بات کو کلیئر کیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جائے گا۔ وجہ کیا تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ جب شریک کرتے ہیں نا تو وہ لوپ ہولز ڈھونڈتے ہیں اور آسانی کے ساتھ کہ پھر اس کو مانیں گے۔ اور یاد رکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نے اپنے نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے، اور حکم صرف اللہ کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایکسپلین کر دیا ہے، ہمارے پاس احادیث موجود ہیں، محفوظ ہیں، ہم جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا، ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت ہے، یاد رکھیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا کہ ہوگا وہی جو میری چاہت ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بندے کو خوار کر دیتے ہیں اور وہ بھاگتا ہے اپنی خواہشات کے پیچھے، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، آخر میں وہی ہوتا ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ اور پھر آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا